अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है तारिक बज़मी। और इमरान ख़ान साहब से मुतालिक कुछ ख़बरें आ रही थीं और इसके साथ साथ कुछ पंजाब हुकूमत के हवाले से ख़बरें आ रही थी कि पंजाब हुकूमत को ये टास्क दे दिया गया है कि जो जाती उमरा है उस पर कड़ी नज़र रखें, उस पर अगर रेड करने की ज़रूरत पड़े वो करें, किसी ना किसी तरीके से आप जाती उमरा की ईंट से ईंट बजा दें। और दूसरी जानिब क्योंकि जो वफाकी हुकूमत है वो ये ख़बरें आ रही थी कि रेड करने लगी है इस्लामाबाद में बनीगाला पर। तो बनीगाला पर अगर रेड होता है, ये पंजाब हुकूमत का वाज़ेह पैगाम है वफाकी हुकूमत को कि अगर पंजाब हुकूमत, अगर वफाकी हुकूमत रेड करती है बिलखुसूस बनीगाला पर, तो उसके बाद रेड किया जाएगा जाती उमरा पर। और जाती उमरा पर रेड क्यों किया जाएगा, कैसे किया जाएगा, इस हवाले से मुशावरत हुई। मोनिस इलाही के हमरा आईजी पंजाब पहुंचे थे ज़मान पाक, जहां पर बैठकर ये सारी बातचीत हुई। अब आप देखें, ये बड़ा अलमिया है हमारा कि आईजी पंजाब लेवल का आदमी, एक सरबरा पुलिस का, पूरी पंजाब पुलिस का सरबरा जो है, वो ज़मान पार्क में पहुंचकर इंस्ट्रक्शंस ले रहा है। किससे? इमरान खान साहब से। इमरान खान साहब इज़ नॉट इलेक्टेड, ही इज़ द पार्टी चेयरमैन। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन किसी भी कैपेसिटी में किसी अफसर को नहीं बुला सकता, किसी अफसर की सीट पर, नशिस्त पर विराजमान नहीं हो सकता। आपको याद होगा कि पहले इमरान खान साहब जो हैं वो विराजमान हो गए थे वज़ीर आला पंजाब की नशिस्त पर। और जब उस्मान बुज़दार साहब थे, तो उस वक्त तो जब भी वज़ीर आज़म आते थे, तो वो वज़ीर आज़म आके बुज़दार साहब की नशिस्त पर ही बैठते थे, यानी वज़ीर आला की नशिस्त पर। उस वक्त तो खैर वो वज़ीर आज़म थे, लेकिन फिर भी नशिस्त का लिहाज रखना चाहिए था और अपनी नशिस्त नहीं छोड़नी चाहिए किसी को भी। खैर ये अखलाकी और इसके साथ साथ कुछ कानूनी पहलू भी इसमें मौजूद हैं। तो अभी भी यही हो रहा है कि परवेज़ इलाही और मुनिस इलाही सामने बैठे हुए हैं और वज़ारत आला की कुर्सी पर इमरान खान साहब, जो कि इलेक्टेड भी नहीं हैं। और इससे पहले मरियम नवाज़ भी, नून की भी ये रिवायत है, नून ने ये रिवायत डाली है कि अता तारड़ जो वज़ीर दाखिला हैं, मुशीर दाखिला हैं, वो पुलिस अफसरान का इजलास की बजाय बल्कि एक डीपीओ की कुर्सी पे बैठे हुए थे और डीपीओ को इंस्ट्रक्शंस दे रहे थे। तो ये अलमिया पाकिस्तानी सियासत का इसी तरह इमरान खान साहब करते हैं। अब आईजी पंजाब फैसल शाहकार को लाया गया और ज़मान पाक में उन्हें इंस्ट्रक्शंस दी गई। फैसल शाहकार साहब का एक सवाल था, आईजी पंजाब ने ये सवाल किया कि अगर जाती उमरा पे हम रेड करते हैं तो हम किस कैपेसिटी में रेड करेंगे, उन पर क्या इल्ज़ामात लगाएंगे, उन पर कौन सी एफआईआर दर्ज की जाएगी। तो कुछ कानूनी पहलू हैं, लुकनाज हैं, जिनको देखना पड़ेगा, लकुनाज हैं। बहरहाल ये एक जंग छिड़ चुकी है। खुसूसन एक पैगाम दे दिया गया है वफाकी हुकूमत को। जब अता तारड़ के घर पर छापा मारकर भी पैगाम दिया गया, राना मशहूद साहब के घर पर भी छापा मारा गया और उसके बाद उनको नोटिस रिसीव करवाए गए। वहाँ पे खैर अता तारड़ तो मौजूद नहीं थे GOR 1 में अपने घर पर, और किला गुज्जर सिंह की पुलिस वहाँ पर गई। तो ये इस्लामाबाद चले गए। ये भी हमारी सियासत का अलमिया है कि जब इनको गिरफ़्तार करने के लिए पुलिस जाती है तो ये यहाँ से इस्लामाबाद की शील्ड ले लेते हैं, क्योंकि वहाँ पे वफाकी हुकूमत मौजूद है, फेडरल गवर्नमेंट है, तो पंजाब पुलिस इस तरह से मुदाखलत नहीं कर सकती इस्लामाबाद पुलिस की इजाज़त के बगैर। तो ऐसा नहीं हो सकता कि वहाँ से उनको रिलीफ़ मिले, तक उनको तकलीफ़ हो, वहाँ पर रिलीफ़ है। एक तो ये मामला है। दूसरा, पंजाब हुकूमत जो है वो इस वक्त बड़ी फॉर्म में है और कल तो वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही ये कह चुके हैं कि इमरान खान साहब के विज़न के मुताबिक चलूँगा। और ये विज़न कोई तरक्की वाला विज़न नहीं है। ये विज़न वही विज़न है कि जो इमरान खान साहब चाह रहे हैं, यानी इंतकामी कार्रवाइयाँ हों, किसके ख़िलाफ़ हों? नून लीग के ख़िलाफ़ हों। हमारी पॉलिटिकल सिस्टम में हमारे इस हवाले से जितने भी आप बात कर लें, गवर्नमेंट्स रही हैं, उन गवर्नमेंट्स में हमेशा से इंतकामी सियासत होती रही है। और इंतकामी सियासत में ये नहीं देखा जाता कि किसके ख़िलाफ़ क्या मुकदमा दर्ज करना है, बल्कि ऑर्डर मिलता है कि इसको गिरफ़्तार करें। कैसे करें ये हमें नहीं पता। ये अक्सर पुलिस अफसरान के साथ जब मेरी बातचीत होती है तो वो सर पकड़ के बैठ जाते हैं कि अगर अब इसको कॉर्डन ऑफ करना है, अब इसको गिरफ़्तार करना है, क्या करें, इसके ख़िलाफ़ क्या कार्रवाई डालें। तो फिर किसी पर चर्च डाल दी जाती है, किसी पर लेन देन का तनाज़ा डाल दिया जाता है, किसी पर ज़मीनों का कब्ज़ा डाल दिया जाता है। तो इस तरह की झूठी एफआईआर जो हैं वो हमारे पॉलिटिकल सिस्टम में आम रिवाज है। तो ये हो सकता है कि वफाक और पंजाब में दोनों सतहों पर मुकदमात जो हैं वो बनाए जाएँ। इधर जाती उम्रा टारगेट किया जाए और इसके साथ साथ जो कैबिनेट थी, सूबाई कैबिनेट हमज़ा के दौर में, उसको टारगेट किया जाए। अच्छा, एक और बड़ी दिलचस्प बात है कि सिर्फ अता तारड़ ही नहीं गए इस्लामाबाद की शील्ड ली उन्होंने,
بلکہ آپ دیکھیں کہ جاتی عمرہ میں جب عمران خان صاحب پر بغاوت کے مقدمات درج ہوئے مختلف تھانوں میں، تو عمران خان صاحب نے جب راہداری ریمانڈ لیا تھا اور ضمانت لی تھی عمران خان صاحب نے، تو عمران خان صاحب بنی گالہ سے پشاور چلے گئے تھے۔ کیوں؟ کیونکہ پشاور صوبہ الگ ہے اور وہاں کی پولیس اور وہاں پہ حکومت ان کی ہے، تو انہوں نے بنی گالہ چھوڑ کے اسلام آباد میں تقریباً 1 ڈیڑھ ماہ سٹے کیا تھا۔ اچھا، زیادہ سے زیادہ وہ کیا کرتے تھے عمران خان صاحب کہ اگر اس قسم کی کوئی بات ہوتی تھی تو نتھیا گلی چلے جاتے تھے، گرفتاری نہیں دیتے عمران خان صاحب جلدی، اور اگر گرفتاری ہوتی بھی ہے تو خیر ایک بڑا ریزسٹنس آئے گا سامنے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ ایک پاپولر لیڈر ہے، تو یہ وہاں پہ چلے جاتے ہیں۔ اچھا، حمزہ شہباز کے خلاف جب کوئی بات ہوتی ہے، اب حمزہ شہباز کو پتہ چلا کہ اس وقت گورنمنٹ جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ قاف کے یا پاکستان تحریک انصاف کے پاس ہے، تو انہوں نے شیلڈ لی اور وہ یہاں سے بھاگ گئے، پہلے دبئی گئے اور اس کے بعد لندن پہنچ گئے۔ تو یہ معاملات جو ہیں وہ ہماری سیاست میں چلتے رہتے ہیں، اور کچھ نہ بھاگیں تو ان کو مفرور کروا دیا جاتا ہے، ان کی پوری ہیلپ کی جاتی ہے۔ تو یہ صرف ایک پارٹی کا موٹیو نہیں ہے، یہ ایک پارٹی کا طریقہ کار نہیں ہے، بلکہ تمام سیاسی جماعتیں مقدمات کا سامنا کرنے سے کتراتی ہیں، اور یہی جماعتیں جب حکومت میں ہوتی ہیں تو پھر یہ کہتی ہیں کہ ہم مقدمات کا سامنا کر کے آئے ہیں، ہمارے پر جھوٹے مقدمات بنائے گئے، کچھ جھوٹے ہوتے ہیں اور کچھ سچے بھی ہوتے ہیں، لیکن کچھ کو ثابت بھی نہیں کیا جا سکتا، اس طرح کے مقدمات ہوتے ہیں، جیسے 3.5 سال میں منی لانڈرنگ کا مقدمہ کوئی ثابت نہیں ہو سکا۔ تو یہ ایک بہت بڑا لوپ ہول ہے، اور اس پر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ نیب کے جب رپورٹس بنتی تھی، نیب فواد احمد فواد کو اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر لوگوں کو جب گرفتار کرتا تھا تو اس کے بعد پروسیکیوشن اتنی ویک ہوتی تھی کہ ثابت ہی نہیں ہوتا تھا۔ تو ڈیپینڈز آن پروسیکیوٹر کہ وہ کس طرح کی تفتیش آگے لے کے چلتا ہے۔ تو یہ سارے معاملات جو ہے وہ چل رہے ہیں اس وقت۔ پاکستان تحریک انصاف وہ بڑی فارم میں آ گئی ہے، اور عمران خان صاحب نے جلسوں کا اعلان کر دیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ مختلف مقامات پر مختلف جگہوں پر جو ہے وہ جلسے ہوں گے۔ انہوں نے سکھر کا نام لیا، حیدرآباد کا نام لیا، کراچی کا نام لیا، اور سندھ کو اسپیشلی انہوں نے نامینیٹ کیا اور پرومیننٹ بھی کیا۔ انہوں نے کہا کہ وہاں پہ زرداری سب سے بڑا چور موجود ہے، ڈاکو موجود ہے۔ اب ایک ڈاکو ان سے پہلے تقریر کر کے گیا تھا، جن کو وہ اپنے دورے اقتدار میں اس سے پہلے ڈاکو کہتے رہے ہیں پرویز الہی کو جب وہ اپوزیشن میں تھے۔ تو اب وہ ظاہر ہے ان کا چہیتا ہے، اور وہ اب کہتے ہیں کہ ہم ویژن کے مطابق چلیں گے۔ تو ویژن شیژن کچھ نہیں ہے بھائی، یہ سب گیم ہے، نمبر گیم ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ بیوروکریسی کو استعمال کیا جا رہا ہے، اور استعمال ہوگی بیوروکریسی، ظاہر ہے کہ کسی نے ٹرانسفر تو نہیں کروانے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ نون کے دور میں بھی ڈی پی او بہاول نگر کو چینج کیا، شارق کمال کو، اب تو خیر وہ ڈی آئی جی ماشاءاللہ، اور اس کے ساتھ ساتھ رضوان عمر گوندل، ہی از اے ڈیڈ آنیسٹ آفیسر، اس کو بھی چینج کیا گیا، اور اس کو پاک پتن سے اٹھا کے جو ہے وہ کھڈے لائن لگا دیا گیا۔ اب پھر وہ ڈی پی او میاں والی لگے، اب پھر جیسی حکومت بنی ان کے سب سے پہلے اسی ڈی پی او کو چینج کیا گیا۔ یہ کہاں کا انصاف ہے یار کہ آپ بیوروکریسی سے مختلف کام کروا رہے ہیں؟ اگر وہ کرتی ہے ٹھیک ہے، اگر آپ کو سلیوٹ کرتی ہے ٹھیک ہے، آپ کے ورکرز کے ساتھ تعاون کرتی ہے تو ٹھیک ہے، یہ نون کے لیے بھی اور پیپلز پارٹی کے لیے بھی اور تحریک انصاف کے لیے بھی۔ یہ تمام سیاسی جماعتیں اگر ملک کی ترقی دیکھنا چاہتی ہیں تو آپس کی رنجشوں کو بھلائیں اور اس کے بعد آگے چلیں۔ شہباز شریف صاحب نے بارے مساق جمہوریت کا پیش کیا ہے کہ جی اکنامیکل اسٹیبلٹی کے لیے ضروری ہے کہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہو، اور عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جب الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس کریں گے تو اس کے بعد پھر اس پہ بات ہو سکے گی۔ بہرحال عارف الوی اس میں بڑی ایکٹیو نظر آتے ہیں۔ امید ہے اللہ کرے کہ یہ معاملات کچھ بہتری کی جانب جائیں تاکہ پاکستان کا بھلا ہو۔ تھینک یو ویری مچ۔